बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और आज मैं आपको बताऊंगा कि हमारे मुल्क के जो टॉप 10 रिचेस्ट लोग हैं वो कौन हैं। तो चलें जनाब, अब सुनिए उनके नाम क्या हैं। तो हमारे मुल्क का जनाब जो रिचेस्ट शख्स है उसका नाम जनाब शाहिद खान है। ये अमेरिका में सेटल है। मैं तो समझता हूँ कि अगर आप इसको अमेरिकन ही कह लें तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। शायद को साल में एक मरतबा पाकिस्तान आता हो, लेकिन इसका जो कारोबार और बाकी सारी चीज़ें हैं वो सारी की सारी जो हैं वो अमेरिका में है। इसकी ऑटो की कंपनी है, इसकी बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज़ हैं और इसके मतलब ये कहा जाता है कि इसके पास इस वक्त तकरीबन 24 से लेकर 27,000 लोग इसकी कंपनियों में काम करते हैं। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये शख्स कितना अमीर होगा। तो जनाब इसकी जो वर्थ है वो 12.9 बिलियन डॉलर्स, यानी कि तकरीबन ये 13 बिलियन डॉलर की इसकी वर्थ है। अगर आप इंटरनेट पे जाकर इसका नाम लिखेंगे तो आपको इसकी तस्वीर भी मिल जाएगी और इसके सोर्सेज भी मिल जाएंगे। तो चूँकि वो पाकिस्तान से गया हुआ है तो अक्सर हम उसको पाकिस्तानियों की लिस्ट में शामिल कर सकते हैं। तो अगर हम उसे पाकिस्तानियों की लिस्ट में शामिल करें तो दैन वो पाकिस्तान का अमीर तरीन शख्स है, यानी कि उसकी दौलत जो है तकरीबन 13 बिलियन डॉलर। अब अगर आप उसको 300 से ज़रब दे लें तो मकसद ये हुआ कि उसके पास 3600 बिलियन डॉलर जो है जी उसकी रुपयों में उसकी वर्थ है। अब मैं आपको बताता हूँ कि हमारे मुल्क का दूसरा अमीर तरीन शख्स कौन है। तो हमारे मुल्क का जनाब दूसरा अमीर तरीन शख्स जो है वो भी बरतानिया में सेटलर है, लेकिन पाकिस्तान में उसने बहुत सारी फैक्ट्रियाँ लगाई हुई हैं। उसमें सीमेंट की फैक्ट्रियाँ हैं या और मुख्तलिफ़ किस्म के कारोबार उसने शुरू किए हुए हैं। तो उसका जनाब नाम है सर मोहम्मद अनवर परवेज़। ये आपने बेस्ट वे सीमेंट ग्रुप का नाम सुना होगा, ये उसके मालिक हैं और इसके अलावा बरतानिया में भी इनके बहुत ज़्यादा कारोबार हैं। तो जनाब इनकी जो नेट वर्थ है, यानी कि ये तकरीबन कहा जाता है जी कि इनकी जो है ये 4.6 बिलियन रुपीस, यानी कि 4.5 अरब डॉलर्स इनकी पाउंड्स में भी वर्थ है। और ये कहा जाता है ये 3.53 बिलियन पाउंड्स बरतानवी पाउंड्स के हिसाब से इनकी वर्थ है। इसको अगर आप अब फिर उसी तरीके से 300 से ज़रब दे ले तो फिर आपको ख़ुद ही अंदाज़ा हो जाएगा, यानी कि इनकी जो 12 इसको ज़रब दे लें आप जी 4.6 बिलियन को आप 300 से, तो आपको ख़ुद ही अंदाज़ा हो जाएगा, यानी कि ये को 1200 बिलियन रुपीस अमाउंट बनती। अब जनाब नंबर 3 पे हैं ये सदरुद्दीन हाशवानी हैं। ये पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा ग्रुप है, इनकी होटल्स की चेन है और इनके और बहुत सारे बिजनेसेस हैं। ये हाशवानी ग्रुप के नाम से भी जाना जाता है और इनकी जो वर्थ है यानी कि दौलत है वो 4 बिलियन डॉलर्स बताई जाती है। अब अगर आप इसको 300 से ज़रब देंगे तो ये 1200 बिलियन रुपीस बनती है। तो इनकी जनाब जो बहुत बड़ी बड़ी चेन्स हैं, मसे इसमें मैरियट होटल हैं, PC होटल है या हाशू ग्रुप की मुख्तलिफ़ किस्म की इंडस्ट्रीज़ हैं, वो सारी की सारी इनकी हैं। ये फिर किसी वक्त मैं इन तमाम लोगों की आपको अलग अलग तफसीलात बताऊंगा कि ये क्या कारोबार करते हैं, फिर आपको ख़ुद ही अंदाज़ा हो जाएगा कि किस तरीके से इनने इतने बड़े बड़े कारोबार बनाए। जनाब नंबर 4 पे बहुत मशहूर शख्सियत हैं, ये मियाँ मोहम्मद मंशा साहब हैं। कहा जाता है जी कि इनका फैसलाबाद से ताल्लुक़ है। इनकी जो वर्थ है जी 3.7 बिलियन डॉलर है। ये जनाब टेक्सटाइल के मालिक हैं, निशात ग्रुप जो है उसके मालिक हैं, ये मुस्लिम कमर्शियल बैंक जो है उसके मालिक हैं और बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ जिसमें एनर्जी की या मुख्तलिफ सेक्टर्स की इंडस्ट्री है ये उसके मालिक हैं। जनाब नंबर 5 पे जो शख्स हैं वो जनाब हमारे मुल्क के साबिक़ा सदर भी रहे हैं। ये जनाब हैं आसिफ अली जरदारी।
ان کی جو نیٹ ورتھ ہے یعنی کہ دولت ہے وہ کہا جاتا ہے جی کہ 1.9 بلین ڈالر۔ تو اب اس کو 300 سے آپ ضرب دے لیں تو مقصد یہ ہے کہ ان کی 600 ارب روپے ان کے پاس دولت ہے۔ ان کا جو بھی کاروبار ہے آپ بخوبی سمجھتے ہیں، ان کی بہت ساری کچھ کہا جاتا ہے شوگر ملیں یا اور انڈسٹریاں ہیں، یا میں آپ کو یہ تو بتا سکتا ہوں کہ یہ پاکستان کے بہت بڑے پالیٹیشین ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس کے شاید یہ کو چیئر پرسن ہے اور بلاول بھٹو زرداری کے والد بھی ہیں۔ تو اس سے آپ یہ بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بلاول بھٹو کی کتنی دولت ہے۔ اس کے بعد جناب نمبر 6 پہ جو ہمارے پاس ریچسٹ شخص ہیں وہ جناب شعیب شیخ صاحب ہیں۔ شعیب شیخ صاحب یہ جو ایگزیکٹ کے مالک ہیں، یہ جو بول ٹی وی کے مالک ہیں، اور ان کے پاس جو کہا جاتا ہے کہ 1.6 بلین ڈالر ویلتھ ہے، یعنی کہ یہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے پاس بھی اگر آپ اس کو 300 سے ضرب دیں گے تو یہ تقریباً جناب ان کے پاس 450 بلین روپیز ہے۔ ان کا جناب آئی ٹی کا، سافٹ ویئر کا، یا پھر یہ بول ٹی وی کے مالک ہیں یا اور بہت بڑے بزنسز ہیں۔ جناب ہمارے ملک میں جو 7ویں نمبر پہ شخص ہیں وہ ملک ریاض صاحب ہیں جو کہ بیریا ٹاؤن کے مالک ہیں۔ انہوں نے سندھ میں، لاہور میں، کراچی میں اور یہاں پہ خاص طور پر ابتدا جو بیریا ٹاؤن کی ہے یہ راولپنڈی سے کی۔ اس وقت ملک کے جتنے بڑے بڑے شہر ہیں ان میں انہوں نے بیریا ٹاؤن جو ہے وہ بنائے ہوئے ہیں، اور ان کی جو ورتھ ہے جی وہ 1.6 بلین ڈالر، یعنی کہ یہ بھی تقریباً کوئی سمجھ لیں کہ 500 ارب روپے کے قریب بنتی۔ اس کے بعد جناب نیکسٹ آ جاتے ہیں نمبر 8 پہ، یہ میاں محمد نواز شریف اینڈ فیملی ہے۔ یہ بھی جناب ہمارے 3 ٹائم پرائم منسٹر ہیں۔ ابھی ان کے بھائی میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ چند دن پہلے تک اس ملک کے وزیر اعظم تھے۔ ان کی جو دولت ہے وہ کہا جاتا ہے جی کہ یہ 1.45 بلین ڈالر یعنی کہ 1.5 بلین ڈالر ہے۔ اس کو بھی آپ 300 سے ضرب دے لیں تو یہ جناب تقریباً یہ بھی تقریباً کو بنے گی کو 550 ارب روپے کی۔ پھر جناب نمبر 9 پہ جو ہمارے پاس آتے ہیں یہ جناب سید ناصر حسین شون ہے۔ یہ آئی تھنک کہ جی کراچی کا ایک انڈسٹریلسٹ گروپ ہے۔ ان کی جو ورتھ ہے وہ کہا جاتا ہے جی کہ 1.3 بلین ڈالر ہے۔ اب نمبر 10 پہ جناب یہ ہیں مسٹر ایم حبیب اللہ خان۔ یہ آئی تھنک شاید ان کا کے پی کے سے تعلق ہے۔ یہ جو ہب پاور کمپنی ہے، پائنیئر سیمنٹ ہے، حبیب ڈیری کمپنی ہے، یا ڈی پی پاکستان ٹرمینل کے نام سے، یا اور بہت بڑی بڑی ان کی انڈسٹریز ہیں۔ تو یہ جناب پاکستان کے ریچسٹ لوگ تھے جن کی جو ورتھ ہے، یعنی کہ یہ میں نے ابھی آپ کو پہلے 10 بتائے ہیں، تو میں مزید آپ کو اگلا جو پروگرام ہے اس میں بتاؤں گا۔ تو یہ جتنے لوگ تھے یہ وہ ہیں جی کہ جن کی ورتھ 1 بلین ڈالر سے زیادہ ہے۔ اب اس کو آپ 300 سے ضرب دے سکتے ہیں۔ تو یہ جو ایم حبیب اللہ خان صاحب ہیں ان کی جو ورتھ ہے جی دیٹس 1.25 بلین یعنی کہ 1.25 ارب ڈالر کی۔ تو جناب کے لیے یقیناً یہ بڑی دلچسپ معلومات ہوں گی، اور آپ کو یہ بھی جاننے کا موقع مل سکتا ہے کہ ہمارے ملک میں کس طریقے سے لوگوں کے ہاتھوں میں دولت جمع ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ خدا حافظ۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔